मक्का के रेगिस्तानी शहर में धूप छाई हुई थी। लोग अपने काम में मसरूफ थे, लेकिन एक शख्स जिसका चेहरा नूर से चमक रहा था, लोगों को एक पैगाम दे रहा था। लोगों कहो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ये थे रहमतुल लिल आलमीन, वो जिन्होंने अपनी जिंदगी इंसानों के लिए रहमत और हिदायत बनाई। लेकिन उस वक्त के लोग उनके दुश्मन थे। उन्हें लगता था कि ये शख्स उनके बुतों के खिलाफ है, उनके पुरखों के धर्म को मिटा रहा है। इसलिए वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नफरत करते थे, उनका मजाक उड़ाते, उन्हें जलील करने की कोशिश करते। हर रोज कुछ न कुछ नया जुल्म होता। किसी दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में कांटा बिछाया जाता, किसी दिन उनके कपड़ों पर गंदगी फेंकी जाती और किसी दिन पत्थर बरसाए जाते। एक सुबह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने घर से निकले। मक्का के एक पुराने मोहल्ले में एक तंग सी गली से गुजरना होता था। गली के एक पुराने घर के छज्जा पर एक बुढ़िया बूढ़ी औरत रहती थी। उसके चेहरे पर नफरत थी, दिल में जलान थी। हर दिन जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस रास्ते से गुजरते, वो ऊपर से पत्थर फेंकती। कुछ कभी कंधे पर लगता, कभी पाँव पर, कभी सिर के पास से गुजरता। लोग हंसने लगते और कहते, देखो मोहम्मद फिर आ गए, अब पत्थर जरूर पड़ेगा। बुढ़िया के होंठ पर ठंडी मुस्कुराहट होती, जैसे उसने कोई जंग जीत ली हो। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी मुस्कुराहट नहीं छुपाते, सिर्फ मुस्कुराते हुए कहते, अल्लाह तुझे समझ दे और तुझे हक दिखा दे। फिर आगे बढ़ जाते। उनके दिल में कोई गुस्सा नहीं, कोई बदला नहीं, सिर्फ दुआ। रोज ये सिलसिला चलता रहा। दिन पर दिन वो बुढ़िया औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ देती रही। लोग कहते, आप दूसरा रास्ता क्यों नहीं ले लेते? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, जिस रास्ते से गुजरते हुए मैं किसी के दिल में ईमान की रोशनी जगा सकूं, उस रास्ते को क्यों छोड़ूं? सुभान अल्लाह। ये वो कलाम था जिसमें दुश्मन के लिए भी दुआ थी। अक्सर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों पर पत्थर के निशान लग जाते, लेकिन वो कभी जवाब में एक भी बुरा लफ्ज़ नहीं कहते। वो सिर्फ अपने रब से दुआ करते, या रब इन्हें माफ़ कर, ये नहीं जानते कि ये क्या कर रहे हैं। उस वक्त के लोग सोचते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी जादू से लोगों के दिल बदल देते हैं। वो अपने बुतों की इबादत पर फ़ख्र करते। बुढ़िया औरत भी उन्हीं में से एक थी। वो कहती, ये मोहम्मद मेरे बुतों का दुश्मन है, मैं जब तक जिंदा हूँ इसे सुकून नहीं लेने दूंगी। उसके लिए ये रोज़ का अमल था, पत्थर फेंको और दिल में सुकून पाओ। लेकिन उसे क्या पता था कि जिसे वो पत्थर मार रही है, वो उसके लिए हर दिन दुआ कर रहा है। बहुत तेज धूप थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर उसी गली से गुजरे, मगर आज कुछ अलग था। आज कोई पत्थर नहीं गिरा, कोई आवाज नहीं आई, कोई गाली नहीं दी गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुककर आसमान की तरफ देखा, फिर उस घर की तरफ जहां से रोज पत्थर गिरते थे। उन्होंने सोचा, शायद बुढ़िया बीमार है, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाल पूछने का इरादा किया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस बुढ़िया के घर के दरवाजे पर पहुंचे, हल्का सा दस्तक दी। अस्सलामु अलैकुम, सब खैर तो है? आज आप नजर नहीं आई। बुढ़िया ने सोचा कोई मजाक कर रहा है। उसने दरवाजा खोला और देखा कि वो तो वही शख्स है जिसे वो हर दिन पत्थर मार कर भागाती थी। वो घबरा गई। उसने कहा, तू मेरे घर क्यों आया है? मैं तो तुझे रोज पत्थर मारती थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुरा कर कहा, मैं अल्लाह का बंदा हूं, तुम आज दिखी नहीं तो सोचा बीमार तो नहीं हो। बुढ़िया की आंखों में आंसू भर आए। उसने सोचा,
یہ کیسا انسان ہے جسے میں دکھ دیتی ہوں، وہ میری خیریت پوچھنے آیا ہے۔ بڑھیا کی آنکھوں سے آنسو گرنے لگے۔ اس نے کہا، میں تجھے دکھ دیا، تو مجھے دیکھنے آیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، انسانیت کا درس اسی میں ہے، جو تجھے دکھ دے تو اس کے لیے دعا کر، جو تجھے ذلیل کرے اس کے لیے رحم کر، یہی اللہ کا راستہ ہے۔ اس نے کہا، میں تجھے مانتی نہیں تھی، مجھے لگتا تھا تو میرے دھرم کا دشمن ہے، لیکن تو سب سے بڑا رحمت والا نکلا۔ بڑھیا بیمار تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے پانی لایا، اس کے لیے دعا کی۔ انہوں نے کہا، یا اللہ، اس بوڑھی عورت کو شفا دے، اس کے دل سے نفرت نکال دے، اسے نور اور ایمان عطا کر۔ بڑھیا کے دل میں کچھ بدل گیا۔ اس نے دیکھا یہ وہ شخص ہے جسے لوگ مجنون کہتے ہیں، لیکن یہ تو انسانیت کی مثال ہے۔ وہ رونے لگی۔ اس نے کہا، میں گواہی دیتی ہوں کہ کوئی معبود نہیں سوائے اللہ کے، اور تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہو۔ بڑھیا نے کلمہ پڑھا، اس کے دل کا بوجھ ہلکا ہو گیا، اور اس نے کہا، میں روز تجھے پتھر مار کر اپنی نفرت نکلتی تھی، لیکن تو نے اس کا جواب دعا سے دیا۔ یہی سچا دین ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی اور کہا، جو گناہ سے توبہ کرے اس کا رب اس کے گناہ کو نیکیوں میں بدل دیتا ہے۔ بڑھیا نے کہا، تو سچ میں اللہ کا رسول ہے۔ اگر سب لوگ تیرے جیسے ہوتے تو دنیا میں نفرت ہی نہ ہوتی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرایا اور کہا، انسانیت، صبر اور رحم، یہی اسلام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس بیٹھ گئے۔ انہوں نے اس کے لیے پانی اور تھوڑا کھانا لا کر دیا۔ وہ اپنے ہاتھ سے اس کی مدد کر رہے تھے۔ بڑھیا نے حیران ہو کر کہا، تم تو اپنی قوم کے لیڈر ہو، لوگ تمہیں نبی کہتے ہیں، تم میرے جیسی بوڑھی عورت کی خدمت کر رہے ہو۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر ایک نور تھا جسے دیکھ کر بڑھیا کا دل اور پگھل گیا۔ دن بیت گئے، بڑھیا کی طبیعت دھیرے دھیرے بہتر ہونے لگی۔ وہ روز نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرتی، ان کے اخلاق کا بیان کرتی، کہتی، میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے دشمنی کرتی تھی، اب ان سے محبت کرتی ہوں، ان جیسے انسان پوری دنیا میں نہیں۔ وہ اپنے پڑوسیوں کو بلاتی اور کہتی، میں تم سب کو گواہ بناتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں۔ اس کے الفاظ اب نور بن چکے تھے۔ جو زبان کل پتھر پھینکتی تھی، آج کلمہ پڑھتی تھی۔ اس وقت کچھ مکہ کے لوگ بڑھیا کے گھر آئے۔ انہوں نے کہا، تو پاگل ہو گئی ہے، جس محمد کو تو روز پتھر مارتا کرتی تھی، آج تو اس کا ذکر کر رہی ہے۔ بڑھیا نے جذبات بھری آواز میں کہا، میں نے انہیں سب سے زیادہ دکھ دیا، لیکن جب میں بیمار تھی سب نے منہ موڑ لیا۔ صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور میرے لیے دعا کی۔ میں نے ان میں اللہ کا نور دیکھا۔ ان لوگوں کے چہرے اتر گئے۔ انہیں سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کون سا جادو ہے، لیکن یہ جادو نہیں تھا، یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کا اخلاق تھا۔ کچھ مہینے گزرے۔ بڑھیا اب بزرگ ہو چکی تھی، اس کا وقت قریب تھا۔ اس نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور دعا کی، یا اللہ، جس نبی نے مجھے معاف کیا، مجھے ان کے ساتھ جنت میں جگہ دے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کے پاس آئے۔ انہوں نے کہا، جو اللہ کی طرف لوٹ آئے اس کے لیے مغفرت ہے، تمہاری دعا قبول ہو گئی۔ بڑھیا کے ہونٹ پر مسکراہٹ تھی۔ اس نے آنکھیں بند کی اور کلمہ طیبہ کے ساتھ اپنی روح اللہ کے حوالے کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کی، یا اللہ، اس عورت کو جنت کے سب سے بلند مقام پر جگہ دے۔ اور پھر وہاں موجود لوگ آنسوؤں میں ڈوب گئے۔ کچھ وقت بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تھے، صحابہ نے ان سے پوچھا، یا رسول اللہ، آپ اس عورت کے لیے دعا کرتے رہے جو آپ کو پتھر مار کر ذلیل کرتی تھی، آپ نے کبھی بد دعا کیوں نہیں دی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کہا، میں بدلہ لینے نہیں، رحمت بن کر آیا ہوں۔
जो मुझ पर जुल्म करे उसके लिए भी दुआ करना मेरा फ़र्ज़ है। फिर उन्होंने कहा, सब्र और माफ़ी इंसान के दिल को नूर से भर देते हैं। जो माफ़ करता है अल्लाह उसे और इज़्ज़त देता है। सहाबा की आंखों में आंसू आ गए। उन्होंने देखा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र एक मिसाल है जिसे दुनिया कभी नहीं भुला सकेगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी आयत को अपनी ज़िंदगी से ज़िंदा कर दिया। उन्होंने दिखाया कि इस्लाम जंग का नहीं, इंसानियत का दीन है, और जहाँ सब्र और मोहब्बत हो वहाँ दिल ज़रूर बदलते हैं। बुरिया के वाक़या के बाद कई लोगों ने इस्लाम कबूल किया। उन्होंने कहा, जो शख्स अपने दुश्मन से भी मोहब्बत करे वो झूठ नहीं बोल सकता। उन लोगों ने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर कलिमा पढ़ा। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर खुशी थी, लेकिन उनके होंठों से निकला, हिदायत अल्लाह के हाथ में है, मैं सिर्फ पैगाम देने आया हूँ। और यही पैगाम पूरी उम्मत के लिए था। दोस्तों, ये सिर्फ एक पुरानी कहानी नहीं, ये एक आईना है जिसमें हम अपना चेहरा देख सकते हैं। आज हम छोटी सी बात पर गुस्सा कर लेते हैं, इंसल्ट होने पर नफरत पाल लेते हैं, लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाया कि सब्र और माफ़ी में ही इज़्ज़त है। अगर कोई तुम्हें दुख दे तो उसके लिए दुआ करो, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी दुआ की उनके लिए जो उन्हें पत्थर मारते थे। ये था वो वाक़या जहाँ दुश्मनी मोहब्बत में बदल गई। एक पत्थर मारने वाली औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र और रहमत से मोमिना बन गई। और ये वाक़या हमेशा के लिए सबक बन गया कि नफ़रत का जवाब नफ़रत नहीं, मोहब्बत और दुआ से दिया जाता है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। आपका एक क्लिक हमें और बेहतरीन इस्लामिक वीडियोज़ बनाने का हौसला देता है।